अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। आज हम होम्योपैथिक दवा बेलाडोना के तारुफ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, बेलाडोना होम्योपैथी की एक मशहूर दवा है। इसका बहुत कसरत से इस्तेमाल किया जाता है और ये बहुत सी बीमारियों में काम आने वाली दवा है। ये एक पौधे से तैयार की जाती है। बेलाडोना का पौधा अक्सर यूरोप के घने और सायादार इलाकों में उगता है। इसकी तस्वीर इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। बेलाडोना बहुत जहरीला पौधा है। जड़ी बूटियों के माहिरीन इसे मुख्तलिफ बीमारियों में इस्तेमाल करते हैं और इसकी मरहम ज़ख्मों पर भी लगाई जाती है। जब फूल अच्छी तरह तैयार हो जाते हैं तो इसके पौधे का अर्क निकालकर होम्योपैथी की दवा तैयार की जाती है। बेलाडोना दौरान खून पर असरअंदाज होने वाली दवा है। इसके अलावा दिल, दिमाग, फेफड़े और असाबी निज़ाम भी इससे असरअंदाज होते हैं। एकोनाइट की तरह बीमारी का अचानक हमला बेलाडोना की ख़ास अलामत है, लेकिन बेलाडोना एकोनाइट के मुकाबले पर ज़्यादा लंबा असर रखने वाली दवा है। इंसानी दिमाग पर इस दवा का बहुत असर होता है और शिद्दत से असर होता है। बकरियों और खरगोशों पर इसके जहरीलेपन का कोई असर नहीं होता, लेकिन इंसान पर इसका इंतहाई शदीद असर होता है। बेलाडोना जब दिमाग पर हमला करती है तो शदीद पागलपन का दौरा पड़ सकता है। बेलाडोना की अलामात रखने वाला पागल बहुत तशद्दुद करने वाला होता है। अगर किसी पागल में बेइंतहा जोश हो, किसी को मारने की कोशिश करे या ख़ुदकुशी करने की कोशिश करे, गुस्से में बहुत तेज़ी हो और संभालने वाले को भी मारे, तो उसे फ़ौरन बेलाडोना देनी चाहिए। बाज़ पागलों को जंजीरों से बांध कर रखना पड़ता है। ऐसे मरीज़ों पर बेलाडोना असर करेगी, लेकिन ये दवा मुस्तकिल असर करने वाली नहीं है, इसलिए वक्ती फ़ायदा देगी। बाद में कोई मुस्तकिल दवा देनी चाहिए। अगर मर्ज़ पुराना हो जाए तो फिर बेलाडोना काम नहीं करेगी। इस सूरत में कोई मुस्तकिल असर रखने वाली दवा देनी पड़ेगी, जैसे कि सल्फ़र और सट्रामोनियम वगैरह। पागलपन के मरीज़ की बीमारी के आगाज़ और गहराई में जाकर दवा तलाश करने से ही मुस्तकिल फ़ायदा होता है। बेलाडोना की तकलीफ़ अचानक जल्दी से आती हैं, कुछ वक्त या ज़्यादा देर रहती हैं और फिर जल्द ही गायब हो जाती हैं। बेलाडोना की तकलीफ़ में अचानकपन एकोनाइट की तरह होता है, लेकिन इसमें एकोनाइट की तरह खौफ की शिद्दत नहीं पाई जाती। मरीज़ दर्द या मर्ज़ की वजह से ज़्यादा शोर शराबा नहीं करता और खौफ का इजहार नहीं करता। बेलाडोना दवा का असर बहुत जल्द नज़र आता है। अगर इसकी अलामात मरीज़ से मिलती हों तो बहुत जल्द इसका असर ज़ाहिर होता है और मरीज़ हैरान हो जाता है कि इतनी जल्दी तकलीफ़ गायब भी हो गई। बेलाडोना अगरचे आर्जी दवा है, लेकिन शुरू से ही अलामतें पहचान कर दी जाए तो मज़ीद बीमारियां पैदा नहीं होती। बेलाडोना की अलामात में मुतासरा मकाम पर सुर्खी नुमायाँ होती है, शदीद जलन का एहसास भी पाया जाता है और खून के दबाव में शिद्दत भी पाई जाती है। सर या आँखों की बीमारी में रोशनी नाकाबिले बर्दाश्त हो तो ये भी बेलाडोना की अलामत है। बेलाडोना मुसलसल बुखार में इस्तेमाल की जा सकती है, यानी इसका बुखार मुसलसल चढ़ता है, जब टूटता है तो दोबारा नहीं होता। टाइफाइड का बुखार इससे अलग मिजाज रखता है, वो कम और ज़्यादा होता रहता है। बेलाडोना ऐसे जल्दी दानों और गदूदों की तकलीफ़ में मुफीद है जिनमें सोजिश नुमायाँ हो। अगर गला अचानक फूल जाए और सख्त सोजिश हो और घूंट भरना भी मुश्किल हो तो ऐसी तकलीफ़ में बेलाडोना नहायत मुफीद है। टॉन्सिल्स में और अमूमी गले की सोजिश और तकलीफ़ में बहुत फ़ायदेमंद है। इस दवा की एक ख़ास अलामत यह है कि बैरूनी तौर पर ग्लैंड्स के ऊपर छोटे छोटे सुर्ख दाने बन जाते हैं। कुछ देर तक ये सुर्खी रहती है, फिर ये दाने मैले रंग में तब्दील हो जाते हैं। इसी तरह बेलाडोना के दायरे में आने वाले जोड़ों के दर्द में भी सोजिश और सुर्खी नुमायाँ होती है, जिन पर बड़े बड़े सुर्ख दाने भी बनते हैं जो बाद में रंग तब्दील कर लेते हैं, लेकिन इनमें पीप नहीं बनती। बेलाडोना में सुर्खी, सोजिश और दर्द पाई जाती है, इसलिए इसे बड़े पीप वाले फोड़ों के दर्द को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पित्ते के अचानक दर्द में और गुर्दों की सोजिश की वजह से अचानक दर्द में भी बेलाडोना बहुत मुफीद है। इस मकसद के लिए इसके साथ एकोनाइट या आर्निका को मिलाकर दिया जाए तो इसकी इफादियत में मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है, लेकिन ये अद्वियात आर्जी काम करती हैं
ان کے بعد کوئی اور مستقل دوا دینی چاہیے۔ بیلا ڈونا کے مزاج میں سوجن بھی شامل ہے، لہٰذا اگر چوٹ لگنے کی وجہ سے متاثرہ عضو کی طرف خون کا بہاؤ زیادہ ہو جائے تو وہاں سرخی نمایاں ہوتی ہے اور سوجن بھی ہو جاتی ہے۔ ایسی صورت میں آرنیکا کے ساتھ بیلا ڈونا کو ملا کر دینے سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، اور یہ نسخہ چوٹوں کے آغاز میں بہت کام آتا ہے، اور بیلا ڈونا ٹھنڈی ٹکور سے بھی بہتر کام کرتی ہے۔ بیلا ڈونا کے مریض کی عام تکلیفیں گرمی سے بڑھتی ہیں، لیکن متاثرہ معاف جگہ پر ٹھنڈی ٹکور سے آرام آتا ہے۔ اگر کہیں بھی اچانک درد ہو اور درد والی جگہ پر یا سارے جسم میں دھڑکن نمایاں طور پر پائی جائے، جھٹکے اور شور سے تکلیف بڑھتی ہو، گرمی کا احساس نمایاں ہو، تو بیلا ڈونا لازمی کام آئے گی۔ اس میں تشنج کا رجحان بھی بہت نمایاں طور پر پایا جاتا ہے۔ اگر دماغ کی طرف دوران خون کے زیادہ ہونے کی وجہ سے سر درد کرے یا ڈراؤنے جن بھوت والے خواب آئیں یا آگ لگنے کے خواب آئیں تو یہ شکایات بیلا ڈونا سے دور ہو جاتی ہیں۔ اگر کسی بچے کا بخار کی وجہ سے سر تو گرم ہو لیکن باقی جسم یا پاؤں ٹھنڈے ہوں تو اسے بیلا ڈونا استعمال کرائی جا سکتی ہے۔ اس طرح کا بخار خطرناک ہوتا ہے۔ اگر اس کا صحیح علاج نہ کیا جائے تو بچہ مختلف قسم کی شدید بیماریوں میں مبتلا ہو سکتا ہے۔ ایسی حالت میں صحیح دوا دینے سے سارا جسم گرم ہو جائے گا۔ اگر صحیح دوا نہ دی جائے تو بچہ گردن توڑ بخار، مرگی وغیرہ میں مبتلا ہو جائے گا، یا اس کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ بیلا ڈونا آنکھوں کی بیماریوں میں بھی بہت مفید دوا ہے۔ آنکھیں غیر معمولی سرخ ہو جاتی ہیں اور پپوٹے سوج جاتے ہیں، آنکھوں کے سامنے تارے ناچتے ہیں اور آنکھیں بالکل خشک رہتی ہیں، جبکہ یوفریزیا دوا کی آنکھوں کی بیماریوں میں آنکھوں سے پانی بہتا ہے۔ بیلا ڈونا اور یوفریزیا سرخی کی علامات اور شدت میں مشابہت رکھتی ہیں، لیکن یوفریزیا کی سوزش بیلا ڈونا سے کم ہوتی ہے اور یوفریزیا میں آنکھوں سے پانی بھی بہتا ہے۔ آنکھ کے بلڈ پریشر کو کم کرنے میں بھی بیلا ڈونا مفید ہے، اسی طرح عام ہائی بلڈ پریشر میں بھی مفید ہے۔ عورتوں کے پشیدہ اعضاء کی سوزش اور ذکی الحس میں مفید ہے، اسی طرح پستانوں کی سوزش میں بھی مفید ہے۔ سکارلیٹ فیور، جسے سرخ بخار بھی کہتے ہیں، اس میں مفید ہے، اور سرخ بخار کی وبا کے دنوں میں حفظ ما تقدم کے طور پر بھی اسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ سرخ بخار میں جسم پر سرخ رنگ کے پیپ والے دانے نکل آتے ہیں، جن کی وجہ سے پھر بخار ہو جاتا ہے۔ گرمیوں کے موسم میں دھوپ لگنے کی وجہ سے گرمی سے سر کی طرف دوران خون زیادہ ہو جاتا ہے، جس سے سر درد اور بخار ہو جاتا ہے۔ ایسی صورت میں بیلا ڈونا مفید ہے، تاہم گلونائن دوا کو اس بیماری میں بیلا ڈونا پر فوقیت حاصل ہے۔ گرمیوں کے موسم میں لو لگ جانے سے پیدا ہونے والے اثرات میں بیلا ڈونا، گلونائن، نیٹرمیور اور آرسینک ایلبم یہ سب مفید ادویات ہیں۔ بیلا ڈونا کا سوزش کے ساتھ خصوصی تعلق ہے، اس لیے اسے ہر قسم کی سوزش میں استعمال کیا جا سکتا ہے، مثلاً گلے کی سوزش، آنکھ کی سوزش، کان کی سوزش وغیرہ۔ اگر بیلا ڈونا دینے سے وقتی فائدہ ہو تو کلکیریا کارب باقی ماندہ بیماری کو ختم کرنے کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے۔ اسے عام طور پر 30، 200 اور 1000 کی طاقت میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کا اثر چونکہ گہرا اور لمبا نہیں ہے، اس لیے اسے بیماری کی شدت میں جلد دہرایا بھی جا سکتا ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس لیے مزید معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہیں۔